देखें, क्या आपके साथ भी ज़िंदगी में कभी ऐसा हुआ है कि पहले कोई इंसान आपको घंटों टॉर्चर करता है, आपको ऐसी बात बोलता है या ऐसी हरकत करता है कि आपका खून खोल उठे, और जैसे ही आप दर्द, तकलीफ़ या गुस्से में चीखते हैं, रोते हैं या आवाज़ ऊंची करते हैं, तो वो सामने वाला इंसान अचानक बिल्कुल मासूम और पुरसुकून बन जाता है। वो अपने हाथ खड़े करके बड़े आराम से कहता है, देखो तुम कितनी बदतमीज़ हो, तुम्हारा तो दिमाग ही ख़राब है, तुम्हारे अंदर तो बात करने की तमीज़ ही नहीं है। तो होशियार हो जाएं, आप कोई पागल या बदतमीज़ इंसान नहीं हैं, आप डार्क साइकोलॉजी की एक ऐसे भयानक जाल का शिकार हैं जिसे नफ्सियात की ज़ुबान में रिएक्शन अबस कहा जाता है। ये रिश्तों को वो खामोश दीमक है जहाँ जालिम पहले खुद आपको जानबूझकर उकसाता है, और जैसे ही आपका रिएक्शन आता है वो खुद मजलूम बनकर आपको पूरी दुनिया के सामने गुनहगार साबित कर देता है। तो आज की ये वीडियो आंखें खोल देने वाली है। ठीक है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि टॉक्सिक पार्टनर, चाहे वो शोहर हो या बीवी हो, कैसे आपके जज्बात से खेल कर आपको ही मुजरिम बनाता है। इसके पीछे उसकी क्या गंदी सोच होती है, और इस्लाम और अक्ल इस जहनी टॉर्चर से बचने का क्या हल बताते हैं। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। हमें सबसे पहले इस खेल की बारीकी को समझना होगा। कैसे? देखें, दुनिया में दो तरह का जुल्म होता है। एक वो जिसमें इंसान सीधा आपको मारता है या गाली देता है, वो जुल्म सबको नजर आता है। लेकिन रिएक्शन अब्यूज़ एक खुफिया नफ्सियाती हमला है। इसमें जालिम कभी भी सबके सामने आप पर नहीं चीखेगा, आपको टॉर्चर नहीं करेगा, आपसे बदतमीजी नहीं करेगा। क्या करेगा? वो अकेले में या बहुत ही बारीक तरीके से आपकी किसी कमज़ोरी पर वार करेगा। वो आपके माजी का कोई ऐसा ताना आपको दे देगा, आपके माँ बाप की कोई ऐसी बुराई करेगा, या मुसलसल कई दिनों तक आपको इग्नोर करके आपका जीना हराम कर देगा, जिससे आप जज्बाती तौर पर बिल्कुल टूट जाएंगे। अब जालिम का मकसद क्या है? वो चाहता है कि आपको गुस्सा आए, वो चाहता है कि आप चीखें, आप चिल्लाएं या फिर आप रोएं, और जैसे ही तपते हुए तवे पर पानी की बूंदें गिरती हैं और आपके सब्र का पैमाना लबरेज होता है, आप गुस्से में कोई सख्त अल्फाज बोल देते हैं या रो पड़ते हैं, बस जालिम को उसका हथियार मिल जाता है। वो फ़ौरन अपने मोबाइल का रिकॉर्डर ऑन कर सकता है, या वह घर वालों को बुलाकर कह सकता है कि देखो, मैं तो आराम से बात कर रहा था, ये देखो इसका पागलपन। अब लड़ाई इस बात पर नहीं होती कि इसने आपको किस बात पर उकसाया था, बल्कि पूरी लड़ाई इस बात पर शिफ्ट हो जाती है कि आपने गुस्सा क्यों किया। इसे कहते हैं माइंड गेम। सेकंड है, टॉक्सिक लोग ये गेम अपने फ़ायदे के लिए खेलते हैं, और इसके पीछे 3 बड़ी वजह होती हैं। नंबर 1, शिफ्ट द ब्लेम। जालिम अंदर से जानता है कि वो गलत कर रहा है, लेकिन वो कभी भी अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, इसलिए वो आपको इतना तंग करता है कि आप गलती कर बैठें। जब आप गुस्से में चीखते हैं तो उसे अपने ज़मीर को मुतमईन करने का मौका मिल जाता है कि गलत मैं नहीं हूँ, गलत तो ये है जो इतनी बदतमीज़ है। वो अपनी हर गलती का मलबा आपके रिएक्शन पर डाल देता है। सेकंड है, रिएक्शन अब्यूज़ का सबसे बड़ा मकसद ये होता है कि ख़ानदान, दोस्तों या ससुराल वालों के सामने आपको विलन साबित करना। ठीक है, जालिम सबके सामने बहुत ही तमीज़दार, बहुत ही साबिर और बहुत नहायत शरीफ बनकर रहेगा, और आपको एक साइको और लड़ाका इंसान बनाकर पेश करेगा, ताकि जब भी आप उसके जुल्म की शिकायत किसी से करें तो लोग कहें कि तुम्हारा अपना मिजाज ही ख़राब है, वो तो बेचारा इतना सीधा साधा है। तीसरा है गिल्ट ट्रैप। जब ये खेल बार बार खेला जाता है ना, तो मासूम पार्टनर का दिमाग काम करना छोड़ जाता है। वो रिश्ता बचाने के लिए रोज़ रो रो कर माफ़िया मांगने लगता है, या माफ़िया मांगने लगती है, आई एम सॉरी, मुझे गुस्सा नहीं करना चाहिए था, मुझे अपनी ज़ुबान पर काबू रखना चाहिए था। जालिम आपको इस एहसास जुर्म की दलदल में कैद कर देता है, ताकि आप कभी इससे अपने हकूक़ ना मांग सकें और हमेशा उसके नीचे दब कर रहें। आइए अब कायनात के सबसे सच्चे और आदिल दीन, हमारे दीन इस्लाम के असूलों के तहत इस रवैये को देखते हैं। देखें, इस्लाम जो है ये सिर्फ ज़ाहिर को नहीं देखता, इस्लाम नीयतों और छुपी हुई चालों को भी देखता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, तर्जमा, यानी वो आंखों की हियानत को भी जानता है और उन बातों को भी जानता है जो सीनों में छुपी हुई हैं। सुभान अल्लाह। जो इंसान अपने पार्टनर को चोरी छुपे जज्बाती टॉर्चर देता है और बाहर दुनिया को अपनी शराफत दिखाता है, वो इंसान अल्लाह की नज़र में अमानत और रिश्ते में खयानत कर रहा है, और अल्लाह उसके सीने के इस
زہر کو خوب جانتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رشتوں میں دھوکہ دہی اور چال بازیاں کرنے سے سخت منع فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ کسی انسان کو جان بوجھ کر اس حد تک تنگ کرنا کہ وہ اپنا آپا ہی کھو بیٹھے اور پھر اس کی مجبوری اور غصے کو اس کے خلاف گواہی کے طور پر استعمال کرنا، یہ بدترین قسم کا دھوکہ ظلم ہے۔ اسلام مظلوم کی فریاد سنتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے پارٹنر کے ساتھ یہ مائنڈ گیمز کھیل رہا ہے تو وہ دنیا کی عدالت سے تو بچ سکتا ہے لیکن اللہ کی عدالت سے کبھی نہیں بچ سکتا۔ ٹھیک ہے، اب ہے ہاؤ ٹو اسٹاپ دی ٹریپ۔ اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ آپ کے ساتھ روز یہ گیم کھیلی جاتی ہے تو اب خود کو پاگل سمجھنا بند کریں اور آپ ان 4 پوائنٹس پر عمل کریں جو ابھی میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ نمبر 1 ہے اگلی بار جب آپ کا پارٹنر آپ کو ایسی بات بولے جس سے آپ کو غصہ آئے تو فوراً اپنے دماغ کو سگنل دیں کہ یہ مجھے اکسانے کی چال ہے۔ اس وقت چیخنے کے بجائے اپنی زبان پر تالا لگا لیں، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بالکل خاموش ہو جائیں۔ جب آپ کوئی ری ایکشن نہیں دیں گے تو ظالم کا یہ پورا کھیل وہیں ڈیر ہو جائے گا، کیونکہ اس کی جیت آپ کے چیخنے میں تھی۔ آپ کی خاموشی اس کی سب سے بڑی ہار ہے۔ سیکنڈ ہے گرے راک میتھڈ۔ ایسے انسان کے سامنے اپنے جذبات کا جنازہ مت نکالیں، اس کے تانوں پر نہ روئیں، نہ اسے صفائیاں دیں۔ اپنے چہرے کے تاثرات کو بالکل بلینک رکھیں، بالکل سادہ رکھیں۔ اس سے یہ احساس دلائیں کہ اس کی زہر آلود باتوں کا اب آپ پر کوئی اثر نہیں ہو رہا۔ تیسرا ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ سسرال یا دنیا کے سامنے آپ کو جھوٹا ثابت کرتا ہے تو جب وہ اکیلے میں آپ کو ٹارچر کر رہا ہو چوری چھپے اپنے فون کا وائس ریکارڈ آن کر لیں۔ یہ ثبوت آپ کے اپنے دفاع کے لیے اور آپ کے اس وہم کو دور کرنے کے لیے ضروری ہے کہ غلطی آپ کی نہیں تھی۔ اوکے، چوتھا ہے اللہ تعالیٰ سے صبر اور حکمت مانگے۔ اس مائنڈ گیم سے لڑنے کے لیے بہت لوہے کے اعصاب چاہیے۔ نماز کے بعد اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ مجھے وہ صبر اور وہ حکمت عطا فرما کہ میں اس ظالم کے نفسیاتی وار کے سامنے اپنے آپ کو نہ کھوؤں اور مجھے اس قید سے عزت کے ساتھ نکال دے۔ ٹھیک ہے، سو مائی ڈیئر سسٹر اینڈ بردرز، اگر آج تک آپ اس گنونے کھیل کی وجہ سے راتوں کو روتے رہے ہیں، اگر آپ نے یہ سوچ کر اپنے دماغ کو بیمار کر لیا ہے کہ شاید میں ہی ایک بری بیوی ہوں، شاید میں ہی ایک برا شوہر ہوں، شاید مجھ میں ہی کوئی خرابی ہے، تو آج اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر میری یہ بات سنیں، آپ پاگل بالکل نہیں ہیں، آپ ایک مخلص انسان ہیں، اوکے، جس کے جذبات کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا ہے۔ کسی بھی انسان کا ظلم آپ کو بدتمیز نہیں بناتا، وہ صرف آپ کا درد ہوتا ہے جو غصے کی شکل میں باہر نکلتا ہے۔ اپنے آپ کو قصوروار سمجھنا چھوڑ دیں، اپنی عزت نفس کو دوبارہ اکٹھا کریں اور ظالم کو اپنے جذبات کا ریموٹ کنٹرول دینا بند کر دیں۔ آپ کا سکون اور آپ کی ذہنی صحت کسی بھی ٹاکسک رشتے سے زیادہ قیمتی ہے۔ ٹھیک ہے، سو مائی ڈیئر سسٹر اینڈ بردرز، آج کی یہ ویڈیو آنکھیں کھول دینے والی اور جو گفتگو کا مقصد تھا وہ رشتوں کے اس تاریک ترین سچائی کو بے نقاب کرنا تھا، اوکے، جس نے لاکھوں مخلص دلوں کو خاموش قیدی بنا رکھا ہے۔ پہلے اکسانا اور پھر گنہگار ثابت کرنا یہ محبت نہیں، یہ بدترین ذہنی عذاب ہے۔ اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کے اندر ایک احساس سے جرم کو ختم کیا ہے اور آپ کو سچ کا آئینہ دکھایا ہے تو اسے شیئر ضرور کریں، شاید کوئی مظلوم انسان آج کی رات خود کو گنہگار سمجھ کر رونے کے بجائے اس نفسیاتی جال کو توڑنے کا حوصلہ پا سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے دلوں کو ٹاکسک لوگوں کی چالوں سے محفوظ رکھے، ہمیں صبر، عقل اور بہترین حکمت عملی عطا فرمائے، آمین، اور ہمارے گھروں کو سچے سکون کا گہوارہ بنائے۔ خوش رہیں، ہوشیار رہیں اور اپنے رب پر توکل رکھیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔